औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। 3-4 टॉपिक्स हैं, इंटरनेशनल टॉपिक्स। नेशनल पे तो आपको पता ही है आजकल क्या चल रहा है, लेकिन मैंने सोचा कि आपको थोड़े से ज़रा ऐसी चीज़ें बताई जाएँ जो कि इंटरनेशनल अफ़ेयर्स में काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। ख़ास तौर पे इस वक़्त हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब के हवाले से मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। एक तो ये है कि सऊदी अरब ने बहुत ही वेल थॉट आउट स्ट्रेटजी जो है वो इस वक्त परसू करना शुरू की हुई है। और उसकी जब मैं बात करता हूँ तो मैं आपको बताता हूँ कि हो क्या रहा है कि सऊदी अरब को अमेरिका ने $650 मिलियन की जो मिसाइल सेल है उसको ओके कर दिया। आपको याद होगा कि जब बाइडन आए थे तो उस वक्त बड़े मसाइल चल रहे थे इनके, और बाइडन ने फिर आके ह्यूमन राइट्स इशू के ऊपर फिर उन्होंने ये भी कह दिया कि हम डायरेक्टली किंग से बात करेंगे, हम एमबीएस से बात नहीं करेंगे। तो ये भी एक सूरत हाल हुई। उसके बाद एक टेंशन का सिलसिला हुआ। उसके बाद फिर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म गए वहाँ पे और उन्होंने एमबीएस के बिहाफ़ पे वहाँ पे डिप्लोमेसी करने की कोशिश की और वहाँ पे उनको काफ़ी हद तक कामयाबी भी हुई। तो ये जो एक खबर आई है कि ये जो मिसाइल सेल है, ये एक बहुत बड़ी अब डेवलपमेंट हुई है कि $650 मिलियन की ये एक डील जो है उसको ओके कर दिया है। और ये जो मिसाइल हैं, ये रेथियन जो कंपनी है, इस ये मेन कॉन्ट्रैक्टर जो है वो ये हैं। और ये भला आपको याद होगा कि ये कौन सी कंपनी है, मैंने आपको एक पहले भी वीडियो में बताया था कि ये वो कंपनी है जहाँ पे मौजूदा वज़ीर दिफ़ा लॉयड ऑस्टिन साहब जो हैं वो वहाँ पे काम कर चुके हुए हैं। आपको पता है, मैंने बताया था ना कि ये एक रिवॉल्विंग डोर की तरह करते हैं कि इधर से आए गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट से निकले, जब गवर्नमेंट चली गई तो फिर आगे इन कंपनीज़ में या किसी थिंक टैंक में चले गए और फिर ये इस तरह वापस आते आते हैं गवर्नमेंट में, और ये एक सिलसिला इनका चलता रहता है। और ये एक जो लॉयड ऑस्टिन की जो कंपनी है उसको ये एक बहुत बड़ा ये कॉन्ट्रैक्ट जो है वो मिलने जा रहा है। तो उन्होंने ये कहा जी कि $650 मिलियन की जो ये जो डिफेंस डील है, ये एक उनका डिपार्टमेंट है, डिफेंस सिक्योरिटी कोऑपरेशन एजेंसी, डीएससीए। ये जो डिपार्टमेंट है, उन्होंने ये कहा है कि सऊदी अरेबिया ने रिक्वेस्ट की है परचेज करने के लिए 280 एआईएम और 120 सी एयर टू एयर मिसाइल और 596 एलएयू 128 मिसाइल रेल लॉन्चर्स, जिनकी कीमत बनती है $650 मिलियन। तो ये उन्होंने कहा है जी कि हम उसको ओके कर रहे हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि रेथियन जो है वो इसकी मेन कॉन्ट्रैक्टर होगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि ये हम कर रहे हैं सऊदी अरब को सपोर्ट करने के लिए अगेंस्ट द यमनीज। अब देखें कैसा टर्न अराउंड है कि पहले अमेरिकन कह रहे थे कि ये जो यमन वॉर है इसको हमें ख़त्म करना पड़ेगा और इसीलिए हम सऊदी अरब की मदद नहीं करेंगे ताकि ये ख़त्म हो। अब ये कह रहे हैं कि नहीं, उसी में उसको सपोर्ट करने के लिए सऊदी अरब को हम ये करेंगे। और आपको ये भी याद होगा कि फरवरी में ये इन्होंने, प्रेसिडेंट बाइडन ने ये कहा था कि रियाज़ जो उनका दारुल खिलाफा है, वहाँ पे ये सारी चीज़ें जो थी वो डिसाइड हुई थी। और उन्होंने कहा कि जो सऊदी अरब के जो ऑपरेशंस हैं अगेंस्ट यमन, उनको हम सपोर्ट नहीं करेंगे। अब ये एक बहुत बड़ी चेंज आई है अमेरिकन पॉलिसी के अंदर। ये मैं अभी आपको बताता हूँ कि क्यों आई है। अच्छा, अब ये हुआ है कि सऊदी जो वॉर प्लेन्स हैं, उनको अभी तक ये सर्विस फैसिलिटी जो है वो दे रही है। और ज़ाहिर है कि सऊदी जो वॉर प्लेन्स हैं वो क्या कर रहे हैं, वो उसको जाके बमबारी कर रहे हैं वहाँ पे, और ठीक-ठाक किस्म की बमबारी कर रहे हैं। अच्छा, अब ये जो है, ये जो वॉर इन यमन चल रही है, उसके साथ-साथ ये दूसरी डील है जो सऊदी अरब को अमेरिका ने बाइडन के आने के बाद दी है। आपको याद होगा कि सितंबर में बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से स्टेट डिपार्टमेंट ने अप्रूव किया था $500 मिलियन की एक डील, ताकि जो सऊदी अरब के जो मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स हैं उनको मेंटेन किया जा सके, उसकी मेंटेनेंस के लिए। ये इतने माशाल्लाह काबिल लोग हैं कि ये अपने हेलीकॉप्टर्स की मेंटेनेंस भी खुद नहीं कर सकते। बेसिकली तो उन्होंने एक उसको गाय बनाया हुआ है ना कि बस पैसे खाओ इनसे, जितने भी पैसे खा सकते हो खाओ, अपनी आवाम को नहीं खिलाना, लेकिन गोरों को खिलाते रहना है और अमरीकियों को खिलाते रहना है। $500 मिलियन सितंबर में ही अभी डील हुई है, और उसमें उन्होंने सिर्फ मेंटेनेंस के लिए उसके चक्कर में कि जो अपाची और ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स थे उनको इन्होंने उसको वो करने के लिए, मेंटेनेंस करने के लिए उनको खा लिए। अच्छा, अब दूसरी ये है कि
मारिब का जो इलाका है यमन में, वहाँ पे शदीद किस्म की इन्होंने पाउंडिंग की है, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बमबारी की है, और उसकी वजह से वहाँ पे हालात ये हैं कि बहुत बहुत ही बड़ा एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस यमन में जो है, और मुख्तलिफ शहरों में, ख़ासतौर मारिब में वो पैदा हुआ है। और उसमें ये भी कहा जा रहा है कि इनकी बॉम्बिंग के बावजूद जो हुतीज़ हैं, वो वहाँ पे गेन्स कर रहे हैं, वो हार नहीं रहे, वो ऑन ग्राउंड, ये तो क्योंकि बमबारी करके भाग जाते हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड सिचुएशन ये है कि सारा कुछ कंट्रोल जो है वो उनके पास है, और वो स्ट्रेटेजिकली अगर देखा जाए तो वो गेन्स कर रहे हैं इस जंग के अंदर। अच्छा, ये जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की मैंने आपको बात की है, उसमें ये कहा जा रहा है कि ये एक वाइड स्प्रेड जो है वो मैस स्टारवेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं, बल्कि ऑलरेडी बढ़ चुके हुए हैं। आपको याद होगा कि कई जगहों पे आपने ये उनकी वीडियोस वगैरह देखी होंगी कि जहाँ पे इनकी जो बच्चों की हालत है वो कितनी ख़तरनाक है। और ये कहा जा रहा है, मैं आपको बताता हूँ, कि 4 लाख बच्चे अगर मामला इनके कंट्रोल में से निकल गए तो 4 लाख बच्चे जो हैं वो सिर्फ इसी साल में वो अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। 4 लाख बच्चे, कैन यू इमेजिन? और ये क्या है, मतलब एक एक एरोगेंस है, एक जिद है, और वो बेचारे वहाँ पे मासूम मरते चले जा रहे हैं, और मुसलमान ही मुसलमान का खून कर रहा है, कोई और नहीं कर रहा। तो ये सूरत हाल अगर देखी जाए तो उस लिहाज से बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है ह्यूमैनिटेरियन हवाले से। अच्छा, इसकी तरह मैं थोड़ा सा बाद में भी आता हूँ, लेकिन मैं साथ साथ थोड़ी सी आपको दूसरी खबर भी बता दूँ। एक चाइना के हवाले से भी खबर है, वो ये है कि चाइना ने अमेरिका को ये कहा है कि अमेरिका साहब जो हैं, ये सबसे बड़ा थ्रेट है दुनिया में न्यूक्लियर हवाले से। आपको याद होगा कि पिछले दिनों में खबर जो आई थी, उसको मैं आपको बताता हूँ, लेकिन चाइना ने ये कह दिया है कि अमेरिका सबसे बड़ा थ्रेट है दुनिया को, चाइना नहीं है। क्योंकि इन्होंने जो कहा था, वो ये कहा था कि चाइना बहुत बड़े लेवल पे तैयारी कर रहा है न्यूक्लियर हथियारों की, और अमेरिका को उसका मुकाबला करना पड़ेगा। और उन्होंने ये कहा था कि बहुत ही रैपिड रेट के ऊपर ये मामला जो है वो चाइना आगे लेके जा रहा है। अच्छा, चाइना ने अमेरिका ने जो कहा था कि बीजिंग जो है वो अपना न्यूक्लियर आर्सेनल जो है वो बढ़ा रहा है 200 वॉरहेड से 1000 वॉरहेड्स तक, यानी 200 एटम बम जो हैं उनसे बढ़ा के 1000 एटम बम्स उनका टारगेट है 2030 तक, यानी 1000 बम्स, 1000 वॉरहेड्स जो है वो चाइना बना लेगा 2030 तक। अब ये उन्होंने जब रिपोर्ट दी थी तो एक थरथरी सी मच गई थी कि ये क्या हो रहा है। तो डिफेंस डिपार्टमेंट जो है इनका, पेंटागन, उन्होंने ये कहा था कि हम इसको समझते हैं कि ये बहुत बड़ा थ्रेट है अमेरिका के लिए, लेकिन चाइना ने अब उसको ये कह दिया है कि ऐसी कोई बात नहीं है, हम बिल्कुल इस तरह का नहीं कर रहे हैं, आप बेसिकली सबसे बड़ा थ्रेट है। और उन्होंने ये कहा कि चाइना का ये जो आप न्यूक्लियर थ्रेट बता रहे हैं, ये आप यूज़ कर रहे हैं एक ऐसी थ्योरी को, और उसके बदले में आप अपने मामला जो हैं वो आप ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये चाइनीज़ एम्बेसी, चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री के जो स्पोक्समैन हैं, ये उन्होंने कहा है कि जो आप थ्योरी यूज़ कर रहे हैं न्यूक्लियर, चाइना न्यूक्लियर थ्योरी, ये आप अपने आर्सेनल को बढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सबसे बड़ा जो टॉप सोर्स है वो अमेरिका है दुनिया में न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन का और न्यूक्लियर कंपटीशन का, और उसमें चाइना उस तरह नहीं है जिस तरह आप समझ रहे हैं। उन्होंने कहा कि वाशिंगटन ने जो इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेस ट्रीटी है वो उससे भी उन्होंने विड्रॉ किया है। उसका सबूत ये है कि चाइना ने ये कहा है कि चूंकि अमेरिका ने जो IRNF ट्रीटी है उसमें से विड्रॉ किया है, इसका मतलब है कि अमेरिका सीरियस नहीं है न्यूक्लियर टॉक्स के हवाले से या न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट्स के हवाले से, कि न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट जो ट्रीटी है उसके हवाले से। लेकिन उन्होंने कहा कि जो INF की ट्रीटी है उसमें से उनका निकल जाना और विड्रॉ करना जो है, उसका मतलब ये है कि वो मज़ीद मिसाइल्स जो हैं वो डिप्लॉय करना चाह रहे हैं। तो ये अब चाइना ने उसको जवाब दिया है। आपको याद होगा कि पिछले महीने जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसने ये कहा था कि अमेरिका के पास 5750 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं। 5750, आप अंदाज़ा लगाएं ज़रा।
تو اب یہاں پہ یہ صورتحال ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ تو خود آپ کے پاس تو اتنے زیادہ خود ہیں ہتھیار، تو ہم آپ ہمیں کہہ رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے $1 ٹریلین جو ہیں وہ رکھ دیے ہیں ٹو ماڈرنائز دیئر نیوکلیئر آرسنل. ایک تو نیوکلیئر آرسنل ہے، اس کو ماڈرنائز کرنے کے لیے $1 ٹریلین. اب چائنا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو $1 ٹریلین آپ نے رکھے ہوئے ہیں، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ نے ایک بوگی کریٹ کی ہے چائنا کی صورت میں، تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ جی دیکھیں چائنا نے اتنی ترقی کر لی ہے اور ہم نے اگر ماڈرنائز نہ کیا تو ہم پیچھے رہ جائیں گے. یہ ایک نارمل روٹین ہے امریکہ کی. آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ان کا انڈسٹریل کمپلیکس ہے اس کو چلانے کے لیے یہ ہمیشہ یہی کرتے ہیں کہ ایک تھریٹ کیے کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس تھریٹ کے لیے پھر مختلف چیزیں وہ کرتے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ $1 ٹریلین کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں، اس میں کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا، دوسری جو خبر ہے وہ بھی آپ کو بتا دوں کہ یو ایس نیوی کی آپ نے پچھلے دنوں میں سنا تھا کہ ایک جو نیوکلیر سب مرین تھی وہ کریش کر گئی تھی ساؤتھ چائنا سی میں، اور وہ یہ بہت بڑا ایک دھچکا سا لگا تھا امریکہ کو کہ بھئی یہ کیا ہوا ہے کہ ایک ایسی نیوکلیر سب مرین جو گئی خفیہ طور پر، اور وہ وہاں پہ یہ ان کے بقول کہ اس کو کچھ ہوا اور کسی چیز کو اس نے ہٹ کیا اور وہ جناب اس کو وہ کریش کر گئی. انہوں نے اب اس جو نیوکلیر سب مرین تھی اس کے جو کمانڈر صاحب تھے اور ان کے ساتھ ان کی ٹیم تھی ان کو فارغ کر دیا امریکہ نے. تو چائنا نے یہ کہا ہے کہ جناب آپ ہمیں بتائیں کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، آپ نے کس طریقے سے یہ کیا ہے. آپ وہاں پہ کوئی لیکیج ہوئی ہے وہاں پہ، کیونکہ نیوکلیر سب مرین تھی تو وہاں پہ ریڈیو ایکٹیویٹی بھی ہو سکتی ہے. تو چائنا یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ ہمیں بتائیں آپ کہ آپ کا یہ جو سب مرین تھی USS کنیٹیکٹ اس کو کہتے ہیں، اس کا نام تھا. تو 2 اکتوبر کو یہ جو انسیڈنٹ ہوا تھا اس میں ہوا کیا تھا، آپ ہمیں ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہوئے ہمیں بتائیں کہ یہ کیا ہوا تھا. لیکن امریکہ نے ابھی تک ان کو کچھ نہیں بتایا. انہوں نے اس کے جو کمانڈر صاحب تھے ان کو اور ان کی ٹیم کو فارغ کر دیا ہے اور کہا یہ ہے کہ یہ ڈیو ٹو لاس آف کانفیڈنس ہم اس کو فارغ کر رہے ہیں. اب یہ عجیب بات ہے کہ لاس آف کانفیڈنس آپ کے بھائی اس نے کسی چیز کو ہٹ کیا ہے یا اس کو کسی چیز نے ہٹ کیا ہے تو آپ بتاتے کیوں نہیں ہیں کہ وہ کیا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بہت ہی خطرناک حد تک آگے بڑھ سکتی ہے، کیونکہ اگر وہاں پہ ریڈیو ایکٹیو مٹیریل ہوا ہے، لیک ہوا ہے، تو وہ مسائل جو ہیں وہ اس کے کریٹ ہو سکتے ہیں. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ کوئی انڈر واٹر ماؤنٹین کو اس نے ہٹ کیا ہے، لیکن اس کی انہوں نے کوئی ڈیٹیلز وغیرہ نہیں دے رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے اس میں ٹرانسپیرنسی یا رسپانسبلٹی جو ہے وہ تو ظاہر ہے امریکہ کو ہی کرنی چاہیے، لیکن وہ نہیں کر رہے. اور یہ بھی انہوں نے نہیں ڈسکلوز کیا کہ یہ جو ساؤتھ چائنا کے جو علاقہ تھا اس میں ایگزیکٹلی کس جگہ پہ ہوا ہے. تو بیجنگ جو ہے امریکہ جو چائنا ہے وہ اس میں کافی پریشان ہے کہ وہ وہاں پہ کیا ہوا ہے ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس کا کوئی بندوبست کر سکیں یا آپ مل کے اس کا سدباب کر سکیں. تو ساؤتھ چائنا جو مارننگ پوسٹ ہے اس نے اس کے بارے میں ڈیٹیل میں لکھا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں جو ساؤتھ چائنا سی میں امریکن پریزنس ہے وہ بہت بڑھ چکی بھی ہے، اور پچھلے 1 سال کے اندر 11 دفعہ ساؤتھ چائنا سی میں انہوں نے اپنی نیوکلیئر سب مرینز جو ہیں وہ بھیجی ہیں 11 دفعہ. آپ یہاں سے اندازہ لگا لیجیے. تو یہ معاملہ جو ہے اس کو ہم دیکھتے رہیں گے. دوسرا ایک آخر میں آپ کو بتاؤں، جو شروع میں نے آپ کو سعودی عرب کے بارے میں بتایا تھا. سعودی عرب جو ہے وہ اس وقت بڑی ہی میں نے آپ کو بتایا نا کہ اسٹریٹجیکلی بہت امپورٹنٹ گیم کھیل رہا ہے. انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے ایران کے ساتھ اپنی جو تھوئنگ آف ریلیشنز ہیں وہ انہوں نے شروع کر دیے. انہوں نے امریکہ کو بھی کہہ دیا کہ جناب ایران کے ساتھ نیوکلیر ڈیل میں ہمیں اب کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ جو چاہیں کریں ایز لانگ ایز ایران از ناٹ کیپیبل آف میکنگ اے نیوکلیر بام. بس ایران کے ساتھ انہوں نے تعلقات اپنے ٹھیک کر لیے ہیں، روس کے ساتھ انہوں نے اپنے تعلقات ٹھیک کر لیے ہیں، ان کے ساتھ ڈیفینس ڈیلز کر رہے ہیں. چائنا کے ساتھ وہ اپنے تعلقات ٹھیک کر رہے ہیں اور چائنا کے ساتھ مل کے مختلف پروجیکٹس کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا، اور چائنا نے ان کو کہا ہے کہ یہ ہمارے اسٹریٹجک پارٹنر بن سکتے ہیں. تو اس وقت جو صورتحال بن رہی ہے سعودی عرب جو ہے، چونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ نے کچھ ایسے اشارے دیے تھے کہ وہ پیچھے ہٹنے جا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ امریکہ کو اسرائیل کے ذریعے سے بھی سعودی عرب نے کنونس کرنے کی کوشش کی کہ آپ اس طرح نہ کریں. لیکن امریکہ کی بھی پالیسی جو ہے وہ اب آ کے بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، چونکہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ چائنا کی طرف زیادہ بڑھ رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ڈائلاگ پارٹنر کے طور پر SCO میں بھی شامل ہو گئے اسی دن جس دن ایران ریگولر ممبر بنا تھا ان کا SCO کا. تو
یہ ایک پورے مڈل ایسٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ نئی کمپنیاں کھل رہی ہیں، نئی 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 پارٹنرشپس، نئی چیزیں جو ہیں وہ کھلنی شروع ہوئی ہوئی ہیں، اور نئے نئے جو الائنسز ہیں وہ بننے کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور دیکھیں گے کہ اس میں کیا کیا صورتحال چل رہی ہے اور کس طریقے سے یہ آگے بڑھے گی. لیکن معاملات یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ یہاں پہ حل ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ سعودی عرب جو ہے وہ واقعتاً اپنے آپ کو الائن کر لے گا چائنا اور رشیا کے ساتھ، اور اس میں پھر امریکہ کے لیے بڑے پرابلمس ہوں گے. اور پھر ظاہر ہے کہ اگر وہ ہوتا ہے تو پھر اسرائیل کہاں پہ کھڑا ہوا ہوگا؟ کیا اسرائیل امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوگا، یا سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہوگا، یا عرب ورلڈ کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ تو یہ بھی ایک کویشچن ہوگا کہ سعودی عرب وہاں پہ کس طریقے سے یہ ایک ڈیلیکیٹ بیلنس جو ہے وہ کریٹ کرے گا، کیونکہ یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ سعودی عرب ابراہیم جو ایکارڈ تھا اس میں بھی بہت زیادہ انہوں نے بیک کیا تھا، بلکہ انیشیٹو بھی ان کا تھا، اگرچہ اس کو شامل اس میں نہیں ہوئے تھے، لیکن یہ سارے کا سارا اسرائیل کے ساتھ جو اتنا تھک ہوئے ہوئے ہیں، یہ ایسے تو نہیں ہوا ہوا. تو ایک پوری ایک جو گیم ہے اسٹریٹجک لیول پہ وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بن رہی ہے، اس میں معاملات جو ہیں وہ مختلف ان کے اوپر ہم تجزیہ جاری رکھیں گے اور ان کے اوپر نظر رکھیں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ.